बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। तारीख़ इस्लाम सीरीज़ की नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज की वीडियो में ज़िक्र है शेब अबी तालिब का। मुशरिकीन की सब तदबीरें ख़त्म हो चुकी थीं। वो देख रहे थे कि इस्लाम का दायरा कार वसी से वसीतर होता जा रहा है और मुल्क हबशा में जनाब जाफ़र तैयार का तबलीगी कारनामा, जिसकी वजह से मुशरिकीन काफ़ी परेशान थे और यकीनी तौर पर महसूस कर चुके थे कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी सरगर्मी से बाज नहीं रखा जा सकता, और ये भी कि अबू तालिब को आपकी नुसरत और हिमायत से हाथ उठाने पर आमादा भी नहीं किया जा सकता। इसके साथ सूरत हाल ये है कि जनाब अबू तालिब के असर से दूसरे बनी हाशिम, यहाँ तक कि जिन्होंने अभी इस्लाम कबूल नहीं किया है, वो भी रसूल की ताईद और हिमायत पर आमादा रहते हैं। लिहाजा अब उन्होंने तमाम बनी हाशिम पर समाजी, कारोबारी और माशी दबाव डालने का फ़ैसला किया। उनके ख़्याल के मुताबिक जब ये लोग परेशानी में मुब्तला होंगे तो हो सकता है कि उनमें फूट पड़ जाए। चुनांचा उन्होंने बनी हाशिम के सिवा दूसरे तमाम कबाइल को जमा करके आपस में ये मुआहिदा किया कि तमाम बनी हाशिम का बाइकॉट किया जाए। इस तरह कि ना इनसे शादी ब्याह की जाए, ना ख़रीदो फ़रोख्त की जाए, ना किसी किस्म का मेल जोल रखा जाए, और जिस तरह मुमकिन हो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का ख़ात्मा किया जाए। चुनांचा इस माहिदे को एक दस्तावेज़ी शक्ल में लिख कर सब कबीलों के नुमाइंदों के दस्तखत लिए गए और उसे जोफ़े काबा में आवेज़ा कर दिया गया, और बैसत रसूल के 7वें बरस मुहर्रम की पहली तारीख़ इस मासरे का आगाज़ हो गया। जनाब अबू तालिब ने तमाम बनी हाशिम को जमा किया और अपने एक मकान में, जो पहाड़ की घाटी में एक महफूज किले की शक्ल में था और शुएब अबी तालिब के नाम से मशहूर था, इन सब को वहाँ महफूज कर दिया। अल्लामा तिब्रिसी लिखते हैं कि ये सब 40 आदमी थे, और जनाब अबू तालिब ने काबा व हरम और रुकन व मकाम की कसम खाकर कहा कि ए बनी हाशिम, सुन लो कि अगर मोहम्मद का बाल बेका हुआ तो मैं सबको मौत के मुंह में दे दूंगा। सिर्फ अबू लहब था जो बनी हाशिम से कट कर अलग हो गया था और उसने बाकी कबाइल कुरैश का साथ दिया। मुशरिकीन ने इस मैसूर जमात पर आबो दाना बंद कर रखा था, इसलिए कि मक्के के तो सब आदमी खुद ये अहद किए हुए थे कि इनके हाथ पर कोई चीज़ फ़रोख्त ना करेंगे, और जो बाहर के आदमी थे वो उनके खौफ से बनी हाशिम के हाथ कोई चीज़ फ़रोख्त ना करते थे, और अगर कोई कुछ फ़रोख्त कर देता था तो मक्के वाले इसका मालो मता लूट लेते थे। और इसमें इतनी ज़बरदस्त सरगर्मी से काम हो रहा था कि अबू जहल, आज़ बिन वाइल, नज़र बिन हारिस और उक़बा बिन अबी मुईत ऐसे बड़े सरगना लोग खुद इन रास्तों पर जो मक्का मौदमा में दाखिल होते हैं गश्त करते थे, और जिसे देखते थे कि इसके पास कोई गल्ला वगैरह या तिजारती सामान है, उससे कह देते थे कि वो बनी हाशिम के साथ कोई चीज़ फ़रोख्त ना करे वरना नुकसान उठाएगा। इसका नतीजा ये था कि कई वक्त खाना पानी नहीं मिलता था, और बाज़ वक्त भूख प्यास से छोटे बच्चों के रोने और बिलबिलाने की आवाज़ घाटी के बाहर तक सुनाई देती थी। फिर ये कि हर शब को ये ख़तरा था कि कहीं मुशरिकीन रिसालत माप की ज़िंदगी का ख़ात्मा न कर दें, इसलिए जनाब अबू तालिब पूरी रात जाग कर बसर करते थे, और जब रसूल अकरम आराम फरमाते थे तो वो तलवार लिए हुए पैगंबर के बिस्तर के पास खड़े रहते थे। फिर ये रात में कई दफ़ा हिफाजत के लिए जगह बदल बदल कर आपको लिटाते थे और दिन को अपने बेटों और भतीजों को आपके पास रखते थे। ये आलम 2-4 महीने नहीं बल्कि 3 साल तक बरकरार रहा। दरमियान में सिर्फ मौसम हज में, जबकि खुरेजी से परहेज़ करने की पाबंदी रहती थी, रसूल खुदा शुएब अबी तालिब से बाहर निकलते थे और मुख्तलिफ़ कबीलों में दौरा करके उन्हें पैगाम इलाही कबूल करने पर आमादा फरमाते थे। मगर अबू लहब साथ लगा रहता था। वो कहता जाता था कि यह मेरा भतीजा है, इसकी बात ना मानना, ये माज़अल्लाह गलत गो और जादूगर है। मौसम हज गुजरने के साथ ही फिर रसूल अकरम और तमाम बनी हाशिम मकान में बंद हो जाते थे। इस सख्ती और सोबत ने एक तरफ उन मैसूरीन को जिस्मानी तौर पर इंतहाई बेताबो नातवा बना दिया था, और दूसरी तरफ माली मुश्किलात की हद न रही। जनाब खदीजा जो एक रईसा खातून थी, उनकी पूरी दौलत इसी 3 बरस के मुहासरे में इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम के काम आ गई, क्योंकि कई वक्त के बाद खाना और पानी जो मुमकिन होता था, वो भी बसा औकात बड़ी ज़्यादा कीमत पर। इस दौरान मुशरिकीन ने ये जांच की कि बनी हाशिम और बिलखुसूस जनाब अबू तालिब की अखलाकी क़ुव्वत में कोई कमज़ोरी पैदा हुई या नहीं।
مگر کیا کہنا اس پیر جمع ہمت کے استقلال کا، جس نے ہمیشہ کی طرح اب بھی ان مشرکین کو مایوس کن ہی جواب دیا۔ آخر خدا کا کرشمہ یہ ہوا کہ اس عہد نامے کی دستاویز جو کہ رؤسائے قریش نے مہر کردہ کعبے کے اندر آویزاں کی تھی، اسے اللہ کے حکم سے دیمک نے کھا لیا۔ اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ بس اتنا حصہ چھوڑ دیا جس میں اللہ کا نام اور اس کی ثنا و صفت تھی۔ اور قدرت ربانی کا ظہور یہ ہوا کہ اس بات کی اطلاع حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہو گئی، جو کہ قلعے کے اندر محصور تھے اور جن کے روابط بھی باہر سے منقطع تھے۔ جب اس حکم نامے کو دیمک چاٹ گئی تو رسول پاک نے حضرت ابو طالب کو بلا کر مخاطب کیا، چچا، خدا کے ایک ناتما کیڑے نے قریش کے حکم نامے کا خاتمہ کر دیا ہے۔ وہ حکم نامہ جو مجسم ناانصافی، ظلم و تعدیدی کی ایک شہادت تھی، کیڑا چاٹ گیا ہے اور سوائے اللہ کے نام کے وہاں کچھ بھی نہیں رہا۔ یہاں پر یہ امر معنی رکھتا ہے کہ اگر کوئی اور چچا ہوتا جس کا ایمان بالرسول میں ذرا بھی نقص ہوتا تو وہ بھتیجے سے جراح کرتا کہ آخر اس کی اطلاع تمہیں کیسے ہوئی، مگر یہ تو حضرت ابو طالب علیہ السلام تھے جن کا ایمان رسول کی رسالت پر پہاڑوں سے زیادہ مستحکم تھا۔ حضرت ابو طالب فوراً قریش کے سرداروں کے پاس پہنچے اور کہا کہ یہ بات جو محمد بتاتا ہے درست ہے، اگر یہ ٹھیک ہے تو تمہیں فوراً اس کی مخالفت چھوڑ دینی چاہیے، مگر برعکس اس کے کہ اگر یہ غلط ہے تو میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ میں محمد کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ بہرحال حضرت ابو طالب مئے سرداران قریش کعبے میں پہنچے۔ وہاں عوام کثرت سے حکم نامہ دیکھنے کے لیے جوق در جوق جمع تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ واقعہ عین درست تھا اور سوائے اللہ کے نام کے حکم نامے کا نام و نشان تک باقی نہ رہا تھا۔ اب کیا تھا؟ ان تمام سرداران قریش کی گردنیں جھک گئیں۔ جناب ابو طالب نے کہا کہ آخر کس جرم پر ہمیں قید و بند میں رکھا جا رہا ہے، اور جب کہ حقیقت بالکل کھل گئی ہے۔ اس کے بعد آپ اور آپ کے ساتھ کے آدمی کعبے کے پردوں کے پیچھے جا کر کعبے کی دیوار سے لپٹ گئے اور کہا، خداوندہ ہماری مدد کر ان کے مقابلے میں جنہوں نے ہم پر ظلم کیا، اور جو سلوک ہمارے ساتھ انہیں روا نہ تھا اسے روا رکھا۔ علامہ تبریسی لکھتے ہیں کہ وہ 40 آدمی جن کی مہریں اس لپٹی ہوئی دستاویز کو بند کر کے اس پر لگائی گئی تھیں جمع ہوئے، اور وہ دستاویز منگائی گئی تو ان میں سے ہر شخص نے اپنی مہر کو دیکھا۔ وہ بالکل سالم تھی، ٹوٹی ہوئی نہ تھی۔ اس کے معنی یہ تھے کہ کسی شخص نے ان کے پہلے اسے کھول کر دیکھا نہیں ہے۔ پھر ان مہروں کو توڑا گیا تو یہ دیکھا کہ سوا اسم و ذکر الہی کے اس کے اندر کچھ بھی نہیں باقی رہ گیا۔ ابن سعد لکھتا ہے کہ اب خود ان میں پھوٹ پڑ گئی۔ ایک جماعت جن میں سے موفم بن عدی، عدی بن قیس، زما بن اسود، ابو الجنتری ابن ہاشم اور زبیر بن ابی امیہ تھے، کھڑے ہو گئے اور انہوں نے اس ظلم و ستم پر لعنت و ملامت شروع کر دی، اور خود شعیب ابی طالب میں جا کر بنی ہاشم و بنی مطلب سے کہا کہ بس اب تم لوگ باہر نکلو اور اپنے گھروں میں چل کر رہو۔ چنانچہ یہ حضرات اس محاصرے سے نکلے اور اپنے اپنے مکانوں پر واپس آئے۔ اس وقت بعثت رسول کا 10واں سال تھا۔ دوستو، یہاں پر آج کی ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ اس سے آگے کے حالات و واقعات اگلی ویڈیو میں آپ کی نظر کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔